सबसे पहले मैं चाहता हूं कि आप सुने जरा अली मीन गंडापुर साहब ने आज जो लबुलहजा इख्तियार किया वो क्या था। 12 घंटे से ज्यादा लोड शेडिंग किसी फीडर पर भी नहीं होगी। अगर तुम लोगों ने नेशनल ग्रिड से बिजली कम करोगे तो मैं नेशनल ग्रिड की बिजली यहाँ से बंद कर दूंगा। आखिरी पैगाम शहबाज शरीफ आपको, आपने मुझे फोन किया कि आपको IMF में सूबे की सपोर्ट चाहिए। मुझे सूबे का पहले पैसा चाहिए जो आपने देना है, वरना मैं IMF को क्लियरली बताऊंगा कि ये पैसा हमारे नाम पे लेते हैं, टैक्स हमारे लोगों पे डालते हैं। आप मजबूर कर रहे हैं कि आपकी हुकूमत को धक्के देकर निकाला जाए। आप किस तरह बैठे हैं मुझे ये भी पता है, और आपको किस तरह फिर निकालना है मुझे ये भी पता है। फिर आपकी चीखें निकलेंगी और आपको लाने वाले भी आपको नहीं बचा सकते, क्योंकि उनके भी आपके साथ खड़े होकर चीखें निकल चुकी हैं कि उनको भी पैगाम है, आपको भी पैगाम है। तो अली मीन गंडापुर साहब जो हैं वो लगता है कि रेड लाइन क्रॉस कर रहे हैं। तारिक फजल चौधरी साहब, जो आपने सुन लिया अपने कानों से जो उन्होंने गुफ्तगू की है, तो इस पर क्या तबसरा करेंगे? इस तरह तो पाकिस्तान नहीं चल सकता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीर साहब आपकी बात बिल्कुल ठीक है। देखें, लड़ाई कोई भी हो, वो सियासी हो, वो खेल के मैदान में हो, वो रेसलिंग हो, वो बॉक्सिंग हो, हर एक के कुछ असूल होते हैं। ये बातें जो अली मीन गंडापुर साहब कर रहे हैं ये कोई सियासी लड़ाई नहीं है, ये बुनियादी तौर पे एक सियासी दहशतगर्दी है और एक तख़रीबकारी है, जिससे मरकज़ को तो क्या बिगाड़ लेंगे। ये तो ऐसे ही है जैसे एक SHO IG को धमकियाँ दे रहा हो कि मैं तुम्हारे दफ्तर से तुम्हें बाहर निकाल दूँगा। तो SHO होता है, IG होता है। लिहाजा इन्हें अपनी औकात में रह के और अपना सियासी कद काठ देख के गुफ्तगू करनी चाहिए। और सबसे बड़ी बात ये होती है कि इस तरह के मनसब पे अगर आप इस तरह की गुफ्तगू करते हैं तो फिर आपके साथ जो सूबे में लोग चल रहे हैं, अवाम है, नौजवान हैं, आप उनकी ट्रेनिंग क्या कर रहे होते हैं। देखें, आपके सिर्फ ये गवर्नमेंट के सेक्टर्स की बात नहीं है, आपके इदारे हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, उनके हेड्स हैं, जूनियर्स हैं, सीनियर्स हैं। अगर आप डिसिप्लिन को, अक़दार को, रिवायात को, अखलाकियात को इस तरह मलियामेट करेंगे तो आप किसी दूसरे का कुछ नहीं बिगाड़ते। आप बताते हैं सबसे पहले कि मैं कौन हूँ, मेरी क्या तरबियत है, और मैं इदारे को डेकोरम को ख़राब करके इससे क्या हासिल करूँगा। ये अगर अपने अवाम को खुश करना चाहते हैं भले करें, लेकिन उसका तरीका है परफॉर्मेंस। जब आप परफॉर्म ना कर पा रहे हों तो फिर आप इस तरह की गुफ्तगू करके अपने सूबे के अवाम को बता रहे होते हैं कि जनाब मैं शायद आपके लिए बहुत कुछ बात कर सकता हूँ। नेशनल ग्रिड, आपका पेस्को, हमने तो पहले भी कहा था कि आप उसका चार्ज लेना चाहते हैं तो आप लें, वो 350 अरब के खसारे में है, वो सारा आप अपने खाते में लें। मैं आज कह रहा हूँ हम खुशी से चाबी आपके हवाले कर देते हैं। बात यह है कि ये बात करना अच्छा। फिर इनके एक और बड़े सीनियर लीडर ने एक दिन प्रोग्राम में मुझे कहा कि जनाब बिजली जो यहाँ पे बनती है हमें सस्ती मिले, बाकियों को महंगी मिले, तो इसका मतलब है कि बलूचिस्तान से जो निकलता है वो बलूचिस्तान को अलग मिले, पाकिस्तान को अलग मिले। जो आपकी गंदम, कपास पंजाब में पैदा होती है, चावल, वो पंजाब के लिए तो अलग हो जाए, बाकियों को डबल रेट पे मिले। इससे वफाक चल सकता है, सूबे चल सकते हैं। तो ये मैं समझता हूँ कि आप इतनी तफरीक की तरफ सिस्टम को और मुल्क को लेके जा रहे हैं जिसका कोई भी मुल्क किसी भी वक्त मुतामिल नहीं हो सकता। अली बुहारी साहब, आप क्योंकि कानूनदान भी हैं, तो जो अली मीन गंडापुर साहब ने गुफ्तगू की है, तारिक फजल चौधरी साहब कह रहे हैं सियासी दहशतगर्दी है, तो आइन और कानून की रोशनी में आप उनका कैसे डिफेंड करेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहमद मीर साहब, एक्चुअली अगर मैं इसको कानूनी या दस्तूर के मुताबिक या गैर रस्मी गुफ्तगू भी कहूँ तो उन्होंने कोई ऐसा अल्फाज इस्तेमाल नहीं किया जो इससे पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कर चुकी है। ना उन्होंने कहा हम लोहे के चने हैं, हमें चबाओगे तो दांत टूट जाएंगे। ना उन्होंने किसी जगह खड़े होकर जलसे के अंदर किसी हाज़र सर्विस जनरल या किसी जस्टिस की तस्वीरें लगाईं। उन्होंने अपने सूबे की लोगों की बात की है। एंड व्हाट इज़ द क्रक्स ऑफ दैट? सिर्फ उसकी तरफ अगर हम चले जाते हैं, एक सूबे को आपने कहा 12 घंटे लाइट जाएगी, अगर 18 घंटे जाएगी तो वो जो सूबे का वज़ीर आला है, जो हेड ऑफ एग्जेक्टिव है, वो आपको ये कह रहा है फेडरल गवर्नमेंट को कि मेरे साथ ये ज़्यादती हो रही है। अगर वो आपको ये कह रहा है कि CCI के अंदर आपने मुझे 16 अरब रुपये देने हैं, तो आप क्यों नहीं दे रहे? तो उसमें क्या गलत बात कर रही? मैं डॉक्टर साहब की बात को अगर एक्नॉलेज कर जाऊँ कि जिस सूबे के 18th अमेंडमेंट है ना, 18th अमेंडमेंट के मुताबिक चल रहे हैं। अच्छा, गंदम ज़्यादा है वहाँ दे दें। यार बिजली हाइड्रो तो सबसे ज़्यादा KP में पैदा हो रही है, वहाँ से नेशनल ग्रिड में जाती है, वहाँ से वापस डिस्ट्रीब्यूशन आती है। तो आप उन लोगों को डिप्राइव कर रहे हैं, रीज़न भी कि वो 3 दफ़ा एक शख्स के साथ खड़े हुए हैं और गवर्नमेंट दे रहे हैं। परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो तीसरी दफ़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वहाँ से जीती है और वो वहाँ पर वज़ीर आला बना है। सो परफॉर्मेंस थी तो लोगों ने वोट दी ना, उन्हीं लोगों की बात कर रहा है, वो ज़ात की बात तो कर ही नहीं रहा। उसने किसी जगह ये तो कहा नहीं कि मुझे ज़ात को ये दे दो, याद को, वो तो आपके पास भी आता है सिर्फ इसलिए कि मेरे सूबे को मेरे राइट दो।
اگر آپ ان کو کال کر کے وزیر اعظم صاحب کی بھی بات کر دوں، یہ وزیر اعلیٰ ہے، یہ فارم 47 والا وزیر اعظم نہیں ہے جو کاکڑ صاحب کی اور نجی ہوٹل میں حنیف عباسی صاحب کی گفتگو ہوئی تھی، میں اس کو بالکل ٹچ نہیں کر رہا ہوں، میں صرف اور صرف اپنے آپ کو کنفائنڈ کر رہا ہوں اپ ٹو دا ایکسٹینٹ آف الیمین گنڈا پور صاحب نے جو بات کی. اچھا آپ نے کہا صوبوں کی حد تک آپ نے ان کو رائٹ دینا ہے تو دیں ان کا رائٹ، 18 امینڈمنٹ کو ہی لے کے دے دیں، جو سی سی آئی میں ان کو پیسے دینے ہیں دے دیں، آئی ایم ایف سے پیسے لینے ہو تو آپ وزیر اعظم صاحب کال کر دیتے ہیں ان کو کہ یار آپ ہمیں فیور کریں، ہمیں پیسے ملیں، رائٹ دینے کو آپ تیار نہیں ہیں. یہ تو کوئی طریقہ کار نہیں ہے کہ میٹھا میٹھا آپ کڑوا کڑوا تو نہیں، اس کو رائٹ دیں. اس نے تو کہا ہے لوگوں کا کہ اگر یار 12 گھنٹے سے زیادہ لائٹ بند ہو رہی ہے تو آپ کو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ بھائی کیوں بند ہو رہی ہے، کیسے بند ہو رہی ہے. اچھا ناصر حسین شاہ صاحب، یہ ایک تو 18th امینڈمنٹ کی بات کر رہے ہیں علی بخاری صاحب، دوسرا میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ سندھ میں کیا صورتحال ہے؟ کیا سندھ میں بھی لوڈ شیڈنگ ویسے ہی ہو رہی ہے جیسی خیبر پختونخوا میں ہو رہی ہے، یا سندھ کے حالات بہتر ہیں؟ اور جو علیمین گنڈا پور صاحب نے جو لب و لہجہ اختیار کیا اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. دیکھیں اس طرح کے لب و لہجہ یا اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ مناسب نہیں ہیں، اور بڑی معذرت کے ساتھ بخاری صاحب سے میں یہ ضرور عرض کروں گا کہ چیف منسٹر کے پی جو ہیں وہ ایز اے چیف منسٹر ایکٹ کریں، ایز اے چیف منسٹر ایکٹ نہ کریں. ان کی بہت ساری اس طرح کی باتیں ہمیشہ آتی رہتی ہیں کہ جس میں وہ مختلف اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں جو مناسب نہیں ہیں. اس کے لیے انہیں چاہیے کہ کوئی اسپوکس پرسن رکھ لیں. پہلے بھی پی ٹی آئی کے پاس بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اس طرح کی باتیں کرتے رہتے ہیں، اور ہم نے بڑا ڈھونڈا اپنی پارٹی میں کوئی ہمیں بھی مل جائے تاکہ ہم بھی اس کو اسپوکس پرسن کی طرح رکھیں اور جس طرح کی یہ باتیں کرتے رہتے ہیں. اپنی عوام کے لیے، صوبے کے لوگوں کے لیے بات کو اٹھانا کوئی غیر مناسب بات نہیں ہے، لیکن طریقہ کار بہتر ہونا چاہیے. ہم تو عرصے سے بھگت رہے ہیں. آپ اگر پی ایس ڈی پی کو دیکھ لیں جو آن ریکارڈ ہے 2013 سے بعد، اور خاص طور پر 18 سے بعد والی آپ دیکھ لیں تو سندھ کو تو کبھی کچھ نہیں ملا، 2-3% کے علاوہ ہمیں نہیں ملا جو آن ریکارڈ ہے. اور پھر ابھی بجلی کی لوڈ شیڈنگ یہاں پہ اب زیادہ ہے. یہاں پہ تو آپ کو بتاؤں کئی علاقوں میں تو مہینوں تک فیڈر بند کر دیے جاتے ہیں. ہم نے اس بات کو اٹھایا ہے، ہم نے آ کے وفاقی وزیر صاحب سے ملے ہیں، ان کے سی ایم صاحب خود آئے اسلام آباد، میں بھی ان کے ساتھ تھا، میرے پاس انرجی کا ڈپارٹمنٹ بھی ہے، تو ہم نے آ کے یہ چیزیں ان کو بتائیں. لیکن کچھ طریقے کار ہے جس کے تحت ہم نے یہ ساری چیزیں بتائیں. گیس کا اتنا بڑا ایشو ہے، گیس میں ہم پروڈیوس کرتے ہیں اور 2200 MF جو ہے ہم پروڈیوس کرتے ہیں. ہماری ضرورت 1500 ہے، ہمیں تو 800 بھی نہیں ملتی. لیکن کیا ہم نے کبھی کہا ہے کہ ہم گیس بند کر دیں گے؟ کیونکہ دوسرا ملک بھی کے لوگ بھی ہمارے ہیں جتنے صوبے ہیں، لیکن یہ زیادتی ہمارے ساتھ ضرور ہے. اور یہ آئین میں بھی ہے کہ جہاں سے اس طرح کی کوئی پروڈکشن ہوگی تو وہ پہلے حق وہاں کے لوگوں کا ہے. لیکن ایک ملک میں رہتے ہیں، آپ نے اتنا عرصہ ہم نے گزارا ہے مخالفت میں. سی ایم مراد علی شاہ صاحب نے تو کبھی ایسی سخت بات یا بلو دا بیلٹ کبھی بات نہیں کی. ہم نے اپنی چیزیں ضرور اجاگر کی ہیں، پوائنٹ آؤٹ کی ہیں، ہم نے اعتراضات کیے ہیں، ہم نے ان کے اوپر بات ضرور کی ہے، لیکن کوئی ایک طریقہ کار ہوتا ہے. تو یہ المیہ ہے کہ پی ٹی آئی اور خاص طور پہ بانی پی ٹی آئی نے اس چیز کو تقویت دی ہے کہ بد تہذیبی، انتہا پسندی، شدت پسندی کی سیاسی اس کو فروغ دیا. اب اچھا، نومینیشن دیکھ لیں نا، وہاں پہ اور بہت سینئر لوگ کے پی میں پی ٹی آئی سے رہے ہیں